अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बचपन का एक बहुत ही प्यारा वाक़या चलो सुनते हैं। एक बार ऐसा ज़माना आया कि मक्का में सूखा पड़ गया था और बारिश बिल्कुल भी नहीं हो रही थी। उस वक्त अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल की थी। उस वक्त मक्का में ये रिवायत थी, अगर मक्का के लोग कोई काम करना चाहते थे, बड़ा सा बर्तन लेते थे और उसको किसी जानवर के खून से भर देते थे और फिर मक्का के बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े सरदार उस खून में अपने हाथों को डुबो कर कसम खाते थे। मक्का में बारिश होना बंद हो गई तो मक्का के लोगों ने एक बड़ा सा बर्तन मंगाया और उस बर्तन को किसी जानवर के खून से भर दिया। फिर मक्का के बड़े बड़े लोगों ने अपने हाथों को उसमें डुबो दिया और कसम खाने लगे कि मक्का में पानी की कमी हो गई है, हमारे बच्चे, हमारे जानवर भूखे मर रहे हैं, इसलिए हम कसम खाते हैं कि आज रात सभी मिलकर काबे के पास जाएंगे और काबे की दीवार को पकड़ के रखेंगे जब तक बारिश नहीं हो जाती, पानी नहीं आ जाता और हम सब वहीं मर जाएंगे, मगर काबे की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। मक्का के बड़े बड़े लोगों ने ये कसम खा ली और सभी ने ये डिसाइड किया कि आज की रात हम काबे की दीवार को पकड़ कर ये दुआ मांगेंगे। जब आधी रात हो गई तो मक्का के बड़े बड़े लोग जिन्होंने कसम खाई थी सभी काबे के पास आ गए और उन्होंने अपने हाथों को खून में डुबोया और ये कसम खाई। और उन लोगों में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी मौजूद थे। और जब रात का वक्त हुआ तो आपके चचा अबू तालिब भी अपने घर से निकल गए। उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ 9 साल की थी। और जब आपने अपने चचा को आधी रात को जाते हुए देखा तो आप बोले कि चचा जान, आप कहाँ जा रहे हैं? तो चचा जान बोले कि ए भतीजे, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि मक्का में सूखा पड़ गया है, इसलिए हम लोगों ने खून में हाथ डुबोकर कसम खाई है कि जब तक बारिश नहीं होगी हम काबे की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। ये सुनकर अल्लाह के नबी, जिनकी उम्र सिर्फ 9 साल थी, आपने ये सुनकर कहने लगे, आप मुझे भी लेकर चलो ना अपने साथ। तो चचा बोले, नहीं मेरे बेटे, वहाँ तो मक्का के बड़े बड़े लोग होंगे, अगर मैं बच्चे को साथ लेकर गया तो मुझे क्या कहेंगे? फिर आप बोले, चचा जान मुझे भी लेकर चले ना, अगर उन लोगों ने मुझे वहाँ रहने दिया तो ठीक है, वरना मैं वापस आ जाऊँगा। आपके चचा आपसे बहुत मोहब्बत किया करते थे, इसलिए आपको अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी काबे के पास पहुँच गए और मक्का के बड़े बड़े लोग काबे के पास जमा हो गए। टोटल 32 लोग वहाँ जमा हुए जिन्होंने खून में हाथ डुबो कर कसम खाई थी, बारिश लाने की कसम खाई है और जब तक बारिश नहीं होगी वो काबे की दीवार को पकड़ कर रखेंगे और काबे की दीवार को नहीं छोड़ेंगे। सभी लोग काबे की तरफ को जाने लगे, क्या छोटे क्या बड़े सभी मैदान में जमा हो गए और वो 32 लोग जिन्होंने कसम खाई थी वो काबे के बिल्कुल करीब खड़े हो गए। अबू तालिब के भतीजे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी उन्हीं के पास खड़े थे। जब उन्होंने देखा कि ये बच्चा भी यहाँ पर खड़ा है तो वो अबू तालिब को आंख निकाल कर देखने लगे। वो लोग कहने लगे, अबू तालिब, इस बच्चे को यहाँ क्यों लेकर आए हो? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि यहाँ मक्का के बड़े बड़े लोग आए हुए हैं, बच्चे का यहाँ कोई काम नहीं है? फिर अबू तालिब बोले, ए मेरे भतीजे, जाओ पीछे जाकर बैठ जाओ। इतना सुनकर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पीछे जाकर बैठ गए। फिर उन 32 लोगों ने काबे की दीवार को पकड़ ली और बोले, ए काबे को बनाने वाले, पानी बरसा दे। ऐसा करते करते उन्हें सारी रात बीत गई पर बारिश नहीं आई। जब सुबह का सूरज इनके सर पर आ गया तब भी ये लोग वही कह रहे थे, ए काबे को बनाने वाले, बारिश बरसा दे। आसमान और जमीन तपने लगी और काबे की दीवार भी गर्म हो गई थी पर वो 32 लोग वैसे ही पानी मांगते रहे और लोग गर्मी से बेहाल हो रहे थे, चक्कर खा खा कर गिरने लगे। फिर अबू तालिब के पीछे से किसी ने कुर्ता पकड़ा। जब अबू तालिब ने पीछे मुड़ कर देखा तो अपने भतीजे को खड़ा हुआ देखा। अबू तालिब बोले, ए भतीजे, तुम यहाँ क्यों आए हो? ये सुनकर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बोले, चचा जान, मेरे को भी आने दो ना, और अगर मैं आऊँगा ना तो ऊपर वाला पानी बरसा देगा
تو ابو طالب بولے ہم 32 لوگ رات سے پانی مانگ رہے ہیں، صرف 9 سال کے ہو، تم اوپر والے سے پانی مانگو گے تو کیا اوپر والا پانی برسا دے گا؟ جاؤ اور وہاں پر جا کر بیٹھ جاؤ۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پھر سے وہاں پر جا کر بیٹھ گئے۔ کعبے کو بنانے والے پانی برسا دے، اور ایسے ہی کئی گھنٹے پھر سے بیت گئے لیکن پانی نہیں آیا اور نہ ہی پانی آنے کی کوئی امید تھی۔ کچھ دیر بعد ابو طالب کا پھر سے کسی نے پیچھے سے کرتا پکڑا۔ جب ابو طالب نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو غصے میں بولے اے بھتیجے تم پھر سے آ گئے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بولے چچا جان میں پانی مانگنے نہیں آیا ہوں، میں تو آپ کا پسینہ پوچھنے آیا ہوں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی چادر سے چچا جان کا پسینہ پوچھا، اور یہ دیکھ کر چچا جان نے ابو طالب نے آپ کو اپنے گلے سے لگا لیا۔ ابو طالب نے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو گلے سے لگایا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر سے کہا چچا جان مجھے بھی آنے دو نا، میں ایک کام کروں گا اور اوپر والا پانی برسا دے گا۔ ابو طالب کچھ کہنے ہی والے تھے، اس سے پہلے ایک آدمی نے یہ بات سن لی۔ پھر ان میں سے ایک آدمی بولا کہ پانی آ گیا، پانی آ گیا، اور زور زور سے چلانے لگا۔ سب لوگ دیکھنے لگے کہ پانی کہاں آ گیا، سب لوگ گرمی سے مر رہے ہیں اور تمہیں مذاق کرنے کی سوچ رہی ہے۔ آدمی بولا کہ محمد کہہ رہا ہے کہ میں ایک کام کروں گا تو اوپر والا پانی برسا دے گا۔ پھر سبھی لوگ بولے اے محمد جلدی آؤ۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کعبے کے پاس آ گئے۔ آپ نے کہا کہ آپ سب یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو وہ سب لوگ بولے کہ ہم یہاں پر پانی مانگ رہے ہیں۔ پھر آپ بولے اس وقت میں کہاں تھا؟ تو وہ لوگ بولے کہ تم پیچھے بیٹھے تھے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بولے اس وقت میں پیچھے بیٹھا تھا، اب تم لوگ پیچھے ہٹ جاؤ۔ پھر ان میں سے 20 لوگ پیچھے چلے گئے لیکن 12 لوگ وہیں پر کھڑے رہے۔ یہ بچہ آگے رہے گا اور ہم پیچھے رہیں گے تو ہماری تو ناک ہی کٹ جائے گی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی چادر اتاری اور کہنے لگے کہ جاؤ پیچھے چلے جاؤ، اگر محمد پیچھے چلا گیا تو مکہ میں قیامت آ جائے گی اور پانی کبھی نہیں آئے گا۔ یہ سن کر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیچھے جانے لگے تو وہ سب لوگ بولے 20 لوگ تو پہلے ہی پیچھے ہٹ چکے تھے اور وہ آگے والوں سے بولے کہ پیچھے آ جاؤ ورنہ ہمارے بچے ہماری کھیتیاں سب برباد ہو جائیں گی، سب مر جائیں گے۔ پھر سبھی لوگ پیچھے ہو گئے اور اللہ پاک نے دکھا دیا کہ مکہ کے بڑے بڑے لوگ سب پیچھے تھے اور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صرف 9 سال کے تھے اور ان کو سبھی کا امام بنا دیا تھا۔ پیچھے سے لوگ غصے میں بولے کہ اے محمد اب تو ہم پیچھے ہٹ گئے ہیں، اب تو پانی مانگ لو۔ پھر دو جہاں کے مالک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پیچھے مڑے اور کہنے لگے کہ تم لوگ بھی تو پانی ہی مانگ رہے تھے، اب میں بھی پانی مانگوں گا تو تم میں اور مجھ میں کیا فرق رہے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا چہرہ مبارک تھوڑا سا آسمان کی طرف اٹھایا، انہوں نے دیکھا کہ تھوڑے سے بادل آ گئے ہیں۔ پھر اللہ کے نبی نے تھوڑا سا اور چہرہ اٹھایا، پھر آسمان سے پانی برسنا شروع ہو گیا۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا پورا چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا تو پورے مکہ شہر میں پانی برسنا شروع ہو گیا اور پھر چاروں طرف پانی ہی پانی ہو گیا۔ پھر مکہ کے لوگ بہت خوش ہوئے، پھر یا محمد کہنے لگے اور کہتے کہتے اپنے گھروں کی طرف کو جانے لگے۔ آسمان سے ایک آواز آتی ہے کہ اے میرے محبوب آپ نے اتنی تکلیف کیوں اٹھائی؟ آپ نے اپنا چہرہ مبارک آسمان کی طرف کیوں اٹھایا؟ صرف ایک انگلی کا اشارہ ہی کر دیتے بھی پانی برسا دیتا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا شان تھی، کیا مرتبہ تھا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا۔ ان جاؤ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، ہماری خوشیاں آپ پر قربان، آپ پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔